अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअदा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। ऐ हमारे रब, हिदायत के बाद हमारे दिलों को टेढ़ा न करना और हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा। बेशक तू बहुत अता करने वाला है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज अकिया का तर्जुमा और तफसीर है। यह सादी उर्दू तफसीर से लिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहकीक आ गई आपके पास बात छा जाने वाली क़यामत की। कई चेहरे इस दिन जलील होंगे, अमल करने वाले थक जाने वाले वो दाखिल होंगे भड़कती आग में। पिलाए जाएंगे वो गर्म खोलते हुए चश्मे से। नहीं होगा इनके लिए खाना सिवाय खारदार झाड़ी के। न वो मोटा करेगा और न फायदा देगा भूख से। कई चेहरे इस दिन तरोताजा होंगे अपनी कोशिश पर खुश होंगे, बहश्त बरी में होंगे। नहीं सुनेंगे इसमें कोई लहू बात। इसमें एक चश्मा जारी होगा। इसमें तख्त होंगे ऊंचे ऊंचे और सामने सागिर रखे होंगे और गांव तक ये बराबर कतार में लगे होंगे और नफीस गालीचे बिछे हुए होंगे। तफसीर अल-गाशिया की। अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के अहवाल और इसकी मुसीबत खेज हौलनाकियों का जिक्र करता है कि क़यामत तमाम मखलूक को अपनी सख्तियों से ढांप लेगी। लोगों को इनके अमाल की जजा और सजा दी जाएगी। लोग अलग अलग दो गिरोहों में बढ़ जाएंगे। एक गिरोह जन्नत में जाएगा और दूसरा गिरोह जहन्नम को सुधारेगा। बस अल्लाह ताला ने दो गिरोहों के वस्फ से आगाह फरमाया। जहन्नमियों के वस्फ में फरमाया, इस दिन यानी क़यामत के दिन बहुत से चेहरे जिल्लत, फजीहत और रुसवाई की वजह से झुके हुए होंगे। सख्त मेहनत करने वाले थके मांदे यानी असाम में सख्त थके हुए होंगे। इनको चेहरों के बल घसीटा जाएगा और आग इनके चेहरों को ढांप लेगी। अल्लाह ताला के फरमान में इस मायने का एहतमाल है कि दुनिया के अंदर मशक्कत उठाने वाले चेहरे इस रोज झुके हुए होंगे। दुनिया के अंदर इनकी मशक्कत ये थी कि वो बड़े इबादत गुजार और अमल करने वाले थे, मगर चूंकि इस अमल में ईमान की शर्त मादूम थी, इसलिए अमल क़यामत के दिन उड़ता हुआ गुब्बार बन जाएगा। मगर चूंकि इस अमल में ईमान की शर्त मादूम थी, बिल्कुल नहीं थी, इसलिए अमल क़यामत के दिन उड़ता हुआ गुब्बार बन जाएगा। यह तमाल मायने के एतबार से अगरचा सही है, मगर सियाक कलाम इस पर दलालत नहीं करता, बल्कि पहले मायने ही कतई तौर पर सही है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इसे ज़र्फ के साथ मुक़य्यद किया है और वो है क़यामत का दिन, क्योंकि यहाँ अमूमी तौर पर अहले जहन्नम का जिक्र करना मकसूद है और यह तमाल अहले जहन्नम की निस्बत से बहुत ही छोटा सा जुज़ है, क्योंकि यह कलाम क़यामत की सख्ती के लोगों को ढांप लेने के हाल में है और इसमें दुनिया के अंदर इनके अहवाल से कोई तारुज़ नहीं। दहकती आग में दाखिल होंगे यानी इसकी हरारत बहुत सख्त होगी जो इनको हर जगह से घेर लेगी। एक खोलते हुए चश्मे का इनको पानी पिलाया जाएगा यानी इंतहाई गर्म, और अगर वो फरियाद करेंगे तो ऐसे पानी से इनकी फरियाद रसी की जाएगी जो पिघले हुए तांबे की मानंद होगा, जो चेहरों को भून डालेगा। बस ये होगा इनका मशरूब। रहा इनका तवाम तो खारदार झाड़ के सिवा इनके लिए कोई खाना नहीं होगा। जो मोटा करेगा ना भूख मिटाएगा। ये इस वजह से कहा गया है कि खाने से दो अमूर में से एक मकसूद होता है, खाने वाले की भूख मिटाना और इसकी भूख की तकलीफ दूर करना, या इसके बदन को मोटा करना। और इस खाने में दोनों अमूर के लिए कोई फायदा नहीं, बल्कि ये खाना कड़वाहट, बदबूदार और घटियापन में इंतहा को पहुंचा हुआ होगा। हम अल्लाह ताला से आफियत का सवाल करते हैं। रहने कुपार तो क़यामत के रोज इनके चेहरे तरोताजा होंगे, यानी इन पर नेमतों की ताजगी आया होगी। इनके बदन तरोताजा होंगे और इनके चेहरे नूर से दमक रहे होंगे और वे इंतहाई खुश होंगे अपने अमाल से, जो इसने दुनिया में रहते हुए नेक अमाल और अल्लाह के बंदों के साथ हुस्न सलूक को आगे भेजा। खुश होंगे क्योंकि इनको इनकी कोशिश का सवाब कई गुना जमा किया हुआ मिला। बस उन्होंने अपने अंजाम की तारीफ की और इन्हें हर वो चीज हासिल हो गई जिसकी वो तमन्ना करते थे।
اور یہ سب کچھ ایسی جنت میں ملے گا جس میں نعمتوں کی تمام انواع جمع ہیں. جو اپنے محل و منازل میں بہت بلند ہے، بس اس کا محل و مقام اعلیٰ علین میں ہے. اس کی منازل بہت بلند مسکن ہے، اس کی منازل بہت بلند مسکن ہے. اس میں بالا خانے ہیں اور بالا خانوں پر بنائے گئے بالا خانے ہیں جہاں سے وہ اکرام و تکریم کی نعمتوں کا نظارہ کر سکیں گے جو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے تیار کی ہیں. جس کے پھل جھکے ہوئے ہوں گے، جس میں نہایت لذیذ میوے بکثرت ہوں گے، وہ بہت زیادہ اچھے پھل ہوں گے جن کا حصول بہت آسان ہوگا. جس حال میں بھی وہ ہوں گے وہ ان پھلوں کو حاصل کر سکیں گے. انہیں کسی درخت پر چڑھنے کی حاجت ہوگی، نہ کوئی ایسا پھل ہوگا جس کا حصول ان کے لیے دشوار ہو. اس میں نہیں سنیں گے، یعنی جنت کے اندر کوئی حرام بات کو کجا، کوئی لغو اور باطل کلمہ بھی نہیں سنیں گے، بلکہ ان کا تمام تر کلام اچھا اور نفع بخش ہوگا. جو اللہ تعالیٰ کے ذکر، ان پر اللہ تعالیٰ کی لگاتار نعمتوں کے ذکر اور ایک دوسرے کے ساتھ رہنے والوں میں باہم آداب و حسنہ پر مشتمل ہوگا، جو دلوں کو مسرت اور شرح صدر عطا کرے گا. یہ اسم جنس ہے، یعنی اس کے اندر چشمے جاری ہوں گے. اہل جنت جیسے چاہیں گے اور جہاں چاہیں گے ان چشموں کا رخ موڑ کر ان سے نہریں نکال کر لے جائیں گے. اور بیٹھنے کی ان جگہوں کو کہتے ہیں السریر، کی جمع ہے اسرورو، اور بیٹھنے کی ان جگہوں کو کہتے ہیں جو بساط خود بلند ہوں اور ان کو ملائم اور نرم بچھونوں کے ذریعے سے بلند کیا گیا ہو. یعنی مختلف انواع کے لذیذ مشروبات سے لبریز آخورے ان کے سامنے رکھے ہوئے ہوں گے جو ان کے لیے تیار کیے گئے ہوں گے، اور ان کی طلب اور اختیار کے تخت ہوں گے. اور ہمیشہ رہنے والے کم عمر لڑکے خدمت کے لیے ان کے پاس گھوم پھر رہے ہوں گے. یعنی حریر اور دبیز ریشم وغیرہ کے تکیے ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا. ان کو بیٹھنے اور ان پر آرام کرنے کے لیے صف در صف بچھایا گیا ہوگا، اور ان کو خود بنانے یا خود بچھانے کی فکر سے آزاد اور آرام میں ہوں گے. الزرابی سے مراد خوبصورت بچھونے ہیں، یعنی ان کی مجالس ہر جانب سے ان بچھونوں سے بھری ہوئی ہوں گی. اب 17 آیت سے ترجمہ. کیا پس نہیں دیکھتے، الغاشیہ کا 17 آیت سے ترجمہ. کیا پس نہیں دیکھتے وہ اونٹوں کی طرف کیسے پیدا کیے گئے ہیں وہ، اور آسمان کی طرف کیسے بلند کیا گیا وہ، اور پہاڑوں کی طرف کیسے گاڑے گئے وہ، اور زمین کی طرف کیسے بچھائی گئی وہ. بس آپ نصیحت کریں، بس آپ تو نصیحت ہی کرنے والے ہیں، نہیں ہیں آپ ان پر کوئی دروغہ. مگر جس نے روگردانی کی اور کفر کیا تو عذاب دے گا ایسے اللہ، عذاب بہت بڑا. بلا شبہ ہماری ہی طرف ہے ان کا لوٹ کر آنا، اور یقیناً ہمارے ہی ذمے ہے ان کا حساب. اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو تفسیر ہے 17 سے 26 تک، یعنی لاسٹ تک. اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تصدیق نہیں کرتے اور ان کے علاوہ دیگر لوگوں کو اس بات پر آمادہ کرنے کے لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں غور و فکر کریں جو اس کی توحید پر دلالت کرتی ہیں، فرماتا ہے کیا یہ لوگ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے پیدا کیے گئے؟ یعنی کیا وہ ان کی انوکھی تخلیق پر غور نہیں کرتے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کو بندوں کے لیے مسخر اور ان بے شمار نفع دینے والے اور مصالحہ کے لیے ان کا متی کر دیا، ان کے ذمے کر دیا، ان کو متی کر دیا جن کے وہ ضرورت مند ہوتے ہیں. اونٹ ان کے متی بنا دیے. اور پہاڑوں کی طرف کے کیسے وہ نصب کیے گئے ہیں، یعنی خوبصورت اور نمایاں بنا کر ان کو نصب کیا گیا ہے جس سے زمین کو استقرار اور ثبات حاصل ہو، جس سے وہ حرکت نہیں کرتی. اللہ تعالیٰ نے ان پہاڑوں میں انسان کے لیے بڑے بڑے فوائد و بدیت کیے ہیں، اور زمین کی طرف کے کس طرح وہ بچھائی گئی ہے، یعنی زمین کو کس طرح کشادگی کے ساتھ پھیلایا اور نہایت نرم اور ہموار بنایا گیا ہے تاکہ بندے اس پر ٹھکانہ کر سکے، اس پر کھیتی باڑی کر سکے، باغات اگا سکے، عمارتیں تعمیر کر سکیں اور اس کے راستوں پر سفر کر سکیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ زمین کا ہموار ہونا اس کے گول ہونے کی منافی نہیں، اس کو ہر جانب سے افلاک نے گھیرا ہوا ہے، جیسا کہ عقل، نقل، حس اور مشاہدہ اس پر دلالت کرتے ہیں. اور بہت سے لوگوں کے ہاں یہ مذکور اور معروف ہے
खास तौर पर इस ज़माने में अल्लाह ताला ने दूर की मुसाफतों को करीब करने के लिए जो असबाब फराहम किए हैं, इनके ज़रिए से लोग ज़मीन के अक्सर गोशों से वाकिफ़ हो गए हैं। किसी शय का हमवार होना एक बहुत ही छोटे जिस्म की गोलाई के मुनाफी हो सकता है, जिसे अगर हमवार किया जाए तो इसमें काबिल ज़िक्र गोलाई बाकी नहीं रहेगी। रहा कर रहा ज़मीन का जिस्म जो कि बहुत ही बड़ा कुशादा है, जो बैक वक्त गोल और हमवार है, दोनों अमूर एक दूसरे के मुनाफी नहीं, जैसा कि अहले खबर को इसकी मार्फत हासिल है। यानी लोगों को वाज़ और नसीहत और इनको तंबीह कीजिए और इनको खुशखबरी दीजिए, क्योंकि आप मखलूक को अल्लाह ताला की तरफ दावत देने और इनको नसीहत करने के लिए मबूस हुए हैं। आपको इन पर दारोगा बनाकर और मुसल्लत करके नहीं भेजा गया, और ना इनके अमाल का वकील बनाकर ही भेजा गया है। बस जब आपने वो जिम्मेदारी पूरी कर दी जो आपकी सुपुर्द की गई थी, तो इसके बाद आप पर कोई मलामत नहीं। ये अल्लाह ताला के इस कौल के मानंद है, और आप इनके साथ जबरदस्ती करने वाले नहीं। आप कुरान के जरिए से शख्स को नसीहत करते रहिए जो मेरे अजाब की बईद से डरता है, मगर जो कोई अताअत से मुंह मोड़कर कुफ्र का रवैया इख्तियार करे और अल्लाह ताला के साथ कुफ्र करे, तो अल्लाह ताला इसे निहायत सख्त और दायमी हमेशा रहने वाला अजाब देगा। यानी तमाम खलायक को हमारी ही तरफ लौटना और क़यामत के रोज इन सबको हमारे ही पास इकट्ठे होना है। फिर उन्होंने जो कोई अच्छा या बुरा अमल किया है, इससे इसका हिसाब लेना हमारे जिम्मे है। बस गाशिया भी पूरी हो गई। इंशाअल्लाह कल मुलाकात होगी, अल फज्र शुरू होगी। अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम।